लाहौर की सफाई का मिशन LWMC सफाई टीमें तीनों शिफ्टों में मुतहर्रिक। सफाई के मिशन की तफसीलात जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ लाहौर अजीम चौधरी से। जी अजीम चौधरी, हमें LWMC के सफाई मिशन की तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, लाहौर की सफाई का मिशन LWMC की सफाई टीमें तीनों शिफ्टों में काम करने लगी। सफाई मिशन की चेकिंग के लिए CEO बाबर साहब खुद फील्ड में मौजूद थे और बाबर साहब एक बहुत ही मुतहर्रिक और मेहनती ऑफिसर हैं और ये अपना ज़्यादा वक्त दफ्तर में बैठने की बजाय फील्ड में काम करने को तरजीह देते हैं। उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों के दौरे किए, कच्चा जेल रोड, मादले मिलर रोड, कालाई रोड टाउनशिप का दौरा, सफाई इंतजामात का जायज़ा लिया। दुकानदार सफाई अमले से खुश। दुकानदारों ने बताया कि टाउनशिप मार्केट में रोज़ाना 3 बार वेस्ट कलेक्शन होती है। इसके अलावा बाबर साहब ने मौलाना शौकत अली रोड, फैसल टाउन, जिनाह अस्पताल, लाहौर केनाल, ठोकर फ्लाईओवर, केनाल अंडरपासिस पर जारी मैकेनिकल स्वीपिंग और वर्किंग का जायज़ा लिया। उन्होंने इन्फोर्समेंट टीमों को केनाल रोड पर गश्त बढ़ाने की हिदायत की। नहर किनारे और ग्रीन बेल्ट्स में कूड़ा फेंकने वाले शहरियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत की। उन्होंने कहा कि शहरियों से गुजारिश है कि चिप्स के रैपर्स और जूस के डब्बे लाहौर केनाल में फेंकने से गुरेज करें। लाहौरियों को साफ सुथरे और खुशगवार माहौल की फराहमी के लिए हम पुरअज़म हैं। चनियोट से राना तजम्मुल वसीम डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर की रिपोर्ट के मुताबिक एंटी वेमेन हरासमेंट एंड वायलेंस सेल में खवातीन के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया जा रहा है। एक माह में एंटी वेमेन हरासमेंट एंड वायलेंस सेल को मुख्तलिफ 50 से जायद दरख्वास्तें मौसूल हुई। घरेलू तशद्दुद, लड़ाई झगड़े की 26 और हरासमेंट, लेन देन व दीगर मामलात की 20 से जायद दरख्वास्तें मौसूल हुई। तमाम दरख्वास्तों पर खवातीन के मसाइल को हस्बे ज़ाबित कार्रवाई करते हुए हल किया गया। एंटी वीमेन हरासमेंट एंड वायलेंस सेल में आगाही मुहिम के साथ खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। खवातीन किसी भी इमरजेंसी सूरत हाल में विमेन सेफ्टी ऐप, पंजाब पुलिस पब्लिक ऐप, इमरजेंसी नंबरों से मदद हासिल कर सकती है। खवातीन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़, तशद्दुद, हरासगी के रोकथाम के लिए वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन कायम किया गया है। खवातीन किसी मसले की सूरत में वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन पर घर बैठे ऑनलाइन शिकायत दर्ज करवा सकती हैं। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। मियां अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की खसूसी हदायत पर DIG ट्रेनिंग मुनीर अहमद ज़िया का टोबा टेक सिंह का विजिट। दौरान विजिट उन्होंने DPO ऑफिस की मुख्तलिफ ब्रांचेस की इंस्पेक्शन की और स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन SIPS थाना सिटी टोबा टेक सिंह का विजिट किया। दौरान विजिट उन्होंने थाना की बिल्डिंग, थाना जात के रजिस्टर हाई, फ्रंट डेस्क, माल, थाना जात हवालात को रिकॉर्ड रूम, थाना जात की सफाई, मुहर्रर दफ्तर, बैरक मुलाजिम, तफ्तीशी अफसरान के कमरा जात और रिकॉर्ड को चेक किया। थाना जात में SIPS के तहत दी जाने वाली सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। DPO टोबा इबादत निसार ने स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन SIPS के हवाले से थाना में दी जाने वाली सहूलियात के बारे में DIG को ब्रीफ किया। इस मौका पर उनका कहना था कि इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक अपनी तमाम तर तवानाइयाँ और वसाइल थाना में अवाम दोस्त माहौल, सर्विस डिलीवरी और शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने में सर्व की जाए। अवामुन नास के साथ इखलाक से पेश आए और अवाम को फौरी इंसाफ फ्राहम किया जाए। इसके अलावा DIG ट्रेनिंग मुनीर अहमद ज़िया ने पुलिस काउंटर, DHQ टोबा पुलिस ड्राइविंग स्कूल और DSP सदर के ऑफिस की इंस्पेक्शन भी की। इस मौका पर DPO टोबा इबादत निसार भी इनके हमरा थे। इसके साथ साथ DIG मुनीर अहमद ज़िया ने पुलिस लाइन में मुनक़िदा दरबार में पुलिस मुलाज़मीन के मसाइल सुने और मौका पर इनके हल के अहकामात जारी किए।
میں عمران خان کی حقیقی آزادی قانون کی بالادستی کا پیروکار ہوں. شیر افضل مروت. ایاز صادق صاحب کے اسپیکر ہوتے یہ تیسرا واقعہ ہے جن لوگوں نے ان ارکان پارلیمان کی بے توقری کی ان کو کٹہرے میں لایا جائے. پولیس منہ اٹھا کر آ جاتی ہے. ان لوگوں نے پارلیمان کو مندر گھنٹا بنا دیا ہے. اسپیکر کو اس دفعہ ان لوگوں کو سزا دینی چاہیے. اس کے لیے کمیٹی بنائی جائے. شیر افضل مروت. کرے نا میں کوئی اندھا پیروکار تو نہیں ہوں. میں ایک سپریم کورٹ کا وکیل ہوں. اس نظام عدل میں جج رہا ہوں. پارلیمان کا ممبر ہوں. مجھے آپ قائل کریں گے تو میں مانوں گا. میں عمران خان کے سپریمیسی آف لا، قانون کی بالادستی، انصاف کی آزادی اور حقیقی آزادی کا پیروکار ہوں. میں یہ ان فیصلوں کا پیروکار نہیں ہوں کہ جس کا جناب نامینیشن ہو گیا میں اس کو مانوں. وہ 40 سالہ قبض زدہ کیا نام تھا وہ سیکٹری انفارمیشن جو تھا، جو رؤوف حسن اور یہ شمیم نقوی. پشاور میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر. صدر بازار میں دکانیں سج گئیں. پشاوری پاکستانی جھنڈے اور بیجز خریدنے میں مصروف. پشاور بچے بڑے اور بزرگ من پسند چیزوں کی خریداری میں مصروف ہیں. لاہور میں باسیوں کا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا رجحان بڑھ گیا. پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے لاہوریوں کی تفصیلات جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف لاہور عظیم چودھری سے. جی عظیم چودھری، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں. جی، لاہور کے علاقہ ٹاؤن شپ اور گرین ٹاؤن کے کارکنوں کی ایک بڑی تعداد جن کا تعلق مختلف سیاسی جماعتوں سے تھا، انہوں نے گورنر پنجاب سے ملاقات کر کے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے ملک عمران علی کھوکھر کی قیادت میں مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے عہدیداران کا پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والوں کا خیر مقدم کیا گیا اور گورنر نے انہیں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے پر خوش آمدید کہا. اس موقع پر گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پیپلز پارٹی نوجوانوں میں تیزی سے پھیل رہی ہے، جس کا عملی ثبوت حلقہ NA 127 اور PP 162 سے کثیر تعداد میں نوجوانوں کی شمولیت ہے. بلاول بھٹو نوجوانوں کے لیڈر ہیں. پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ انہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا. لاہور پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے اور اسے دوبارہ متحرک کرنا میری ذمہ داری ہے. پیپلز پارٹی واحد سیاسی جماعت جو اپنے ورکرز کو عزت دیتی ہے. پیپلز پارٹی مار دھاڑ کی سیاست نہیں بلکہ خدمت کی سیاست پر یقین رکھتی ہے. بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانے میں مل کر بھرپور جدوجہد کریں گے. مختلف جماعتوں کے کارکنوں کا پیپلز پارٹی میں شمولیت اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ آنے والا وقت پیپلز پارٹی کا ہوگا. ابرار حسین بھٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر کی رپورٹ کے مطابق صدر پریس کلب ڈھنڈیال ڈاکٹر زہیر یوسفی، جنرل سیکریٹری عوامی پریس کلب چکوال آصف علی نائک اینڈ وائس چیئرمین عوامی پریس کلب چکوال راؤ نہید سلیم نے بزرگ سیاسی و سماجی شخصیت چودھری محمد علی خان کی وفات پر چودھری تیمور علی خان ایڈوکیٹ اور چودھری نوشاد علی خان ایڈوکیٹ سے تعزیت کی اور مغفرت کی دعا کی. اس موقع پر معروف عالم دین سید تقی نقوی ملتان، معروف سماجی شخصیت راجہ عمر اور معروف صحافی شفقت یزدانی بھی موجود تھے. ابرار حسین بھٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر MP نیوز چکوال. چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم ڈسٹرکٹ رپورٹر کی رپورٹ کے مطابق میونسپل کمیٹی چنیوٹ نے صفائی ستھرائی یقینی بنانے کے لیے شہری حدود سے بھینسوں و مویشیوں کے انخلاء کے لیے مویشی مالکان کو 15 یوم کا الٹیمیٹم دے دیا. اس ضمن میں شہری علاقوں میں گائے بھینس رکھنے والے مالکین کو نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے ہیں. 15 روز کی مہلت ختم ہونے کے بعد لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے تحت شہری حدود میں نظر آنے والے مویشی
पकड़ कर पॉन्डिंग पॉइंट्स मुंतकिल और कानून के तहत मुआशी मालकान को योमिया जुर्माना भी होगा। एडमिनिस्ट्रेट म्यूनसिपल कमेटी वासिफ अब्बास बरल ने बताया कि लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत म्यूनसिपल हदूद में गाय भैंस व मवेशी रखना ममनू करार दे दिया गया है और 15 दिन की मोहलत के बाद मालकान से बड़ा जानवर 3000 रुपए योमिया, छोटा जानवर 1000 रुपए जबकि खुराक की मद में भी योमिया वसूल किया जाएगा। शहर को साफ सुथरा रखने के लिए गाय भैंसों व मवेशियों का इनखला नागुज़ीर है और मुहिम पूरी कानूनी कुव्वत से शुरू होगी जिसमें किसी किस्म की रायत की कोई गुंजाइश नहीं। लिहाजा मालकान जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और दिए गए वक्त के अंदर अपने जानवर अज खुद शहरी हदूद से बाहर मुंतकिल कर लें।